الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فقد قال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقلنا يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم صدق الله العظيم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يؤمن أحدكم حتى يكون هواه تبعا لما جئت به او كما قال عليه الصلاة والسلام کئی جمعہ سے مسلسل اخروی زندگی، موت کے بعد کی زندگی اور بات چیت ہو رہی ہے۔ قربانی کا وقت بہت قریب ہے، اسی لیے اس موضوع کو چھوڑ کر قربانی پہ کچھ باتیں کہنے کی کوشش کروں گا۔ قربانی حضرت ابراہیم اور حضرت اسماعیل علیہم الصلاۃ والسلام کے عمل سے ہی شروع کیا گیا ہے۔ اس وقت سے لے کر قیامت تک اس قربانی کو لازم اور ضروری قرار دے دیا گیا، واجب قرار دے دیا گیا۔ حضرت ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام کا جو دور تھا وہیں سے قربانی کا معاملہ شروع ہوتا ہے اور قیامت تک چلے گا۔ یہ سلسلہ جو آج قربانی کا چل رہا ہے امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم میں، یہ پہلے سے چل رہا تھا، بڑی تفصیل ہے، اس پہ نہیں جاؤں گا۔ حضرت ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام کئی آزمائش میں، کئی امتحان میں کامیاب ہو کر اللہ تعالی کے دوست بننے کا مقرب اور محترم مقام حاصل کیا۔ خلیل اللہ، اللہ کا دوست کہا جاتا ہے۔ ایک ایسے گھرانے میں حضرت ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام کی پیدائش ہوئی جس گھر میں بت بنائے جاتے تھے، بت کی پوجا کرنا، بت کو ماننا، ان کے سامنے سجدہ کرنا، یہ تو غیروں کے گھر میں ہوتا ہی ہے، لیکن بہت کم گھر ایسے ہوتے ہیں جہاں پر بت بنائے جاتے ہیں۔ حضرت ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام کے جو والد تھے، جن کا نام آزر آتا ہے، وہ خود بت بناتے تھے، پتھر تراش کر بت فروش، بت بیچا کرتے تھے، لوگ ان سے خرید کے لے کے اس کی پوجا کرتے تھے۔ اسی گھر میں جہاں بت پیدا ہوتے تھے، بنائے جاتے تھے، اللہ تعالیٰ نے اپنے خلیل حضرت ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام کو پیدا کیا۔ یہ کوئی کم بڑا چھوٹا سا امتحان نہیں تھا، یہی تو بہت بڑا امتحان تھا کہ ایسے گھرانے میں پیدا ہو کر
ऐसे माहौल में पल कर, वहां पढ़कर, वहां रहकर, ऐसे इलाके में नहीं, ऐसे घर में फिर अल्लाह की तौहीद का बोलबाला, अल्लाह की तौहीद की बात करना, अल्लाह की वहदानियत की बात करना, अपनी रिसालत की बात करना, ये बड़ी हिम्मत और जुर्रत की बात होती है। सबसे पहला इम्तिहान तो हजरत इब्राहिम का यही था कि उनके घर वालों को दावत देना कि जिन बुतों को तुम सहारा देते हो, जिन पे तुम टेक लगाकर बैठते हो, जिनको तुम बनाते हो, जिनको तुम अपना खुदा समझते हो, वो कुछ नहीं है, खुदा वही है जो एक है, कोई उसका शरीक नहीं। कुल हुवल्लाहु अहद, अल्लाहु समद, लम यलित वलम यूलद, न उसको कोई पैदा किया है, न वो किसी को पैदा जो है उसका कोई बेटा है, वो किसी को पैदा करता है कि ये मेरा बेटा है, कोई उसकी औलाद नहीं है, न वो किसी का औलाद में से आता है। तो सबसे पहला इम्तिहान अपने घर वालों को दावत देना था। जब हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने अपने घर वालों को दावत दी, अब इम्तिहान का जमाना और सख्त होता गया। कुरान ने वाज़ेह तौर पे बयान किया, बाप ने कहा कि अगर हमारे मजहब को तुम छोड़ते हो, हमारे खिलाफ जाते हो, तो घर से निकल जाओ। होता भी यही है, बाप की धमकी भी ऐसे ही होती है, ज्यादा नाराज हो जाए, ज्यादा गुस्सा हो जाए, यही धमकी सबसे आखिर में आएगी, घर से निकाल दूंगा। अभी यही मामला उस वक्त भी था, ये कोई नया सिस्टम नहीं है कि बाप नाराज हो जाए तो ये धमकी दे, घर से निकाल दूंगा, बाप मानेगा नहीं तो घर से निकाल दूंगा। ये तो पहले से है, बहुत पहले से हजरत इब्राहिम को ये धमकी दी गई कि अगर आपने अपना काम नहीं छोड़ा, अल्लाह की तौहीद का बयान करना नहीं छोड़ा, अल्लाह की वहदानियत का बयान करना आपने बंद नहीं किया, तो घर से निकल जाइए। छोड़ दिया चू चरा, बगैर सोचे समझे कि मुझे घर में रहना पसंद नहीं है, मुझे तो अल्लाह की वहदानियत का उसकी दावत देनी है, अल्लाह का बोलबाला लोगों के सामने लाना है, पूरी कौम। कोई एक ऐसा इंसान उस वक्त उस इलाके में मौजूद नहीं था जो अल्लाह को मानता हो, अल्लाह की वहदानियत का इकरार करता हो, अल्लाह को एक समझता हो। पूरी की पूरी कौम उसी जो है बुत परस्ती में डूबी हुई थी। वह हजरत इब्राहिम ने छोड़ दिया, घर जब छोड़ दिया तो पहला इम्तिहान अल्लाह के फजल व करम से पास। अल्लाह ताला ये आजमाना चाहता था कि क्या होता है, अल्लाह का हुक्म जब आए तो आदमी सोचने पे लगता है या अल्लाह के हुक्म को देखता है। अल्लाह के नबी मोहम्मद अरबी अहमद मुजतबा मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यही तालीम दी, ला युमिनु अहदुकुम, उस वक्त तक तुम ईमान वाले मुसलमान यानी मोमिन नहीं हो सकते, हत्ता यकून हवाहु तब अल्लिमा जीतु बिह। ये हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे हैं कि उस वक्त तक तुम मोमिन नहीं हो सकते जब तक अपनी ख्वाहिश को, अपनी चाहत को, अपनी सोच और फिक्र को मेरे लाए हुए हुक्म के ताबे न कर दो। आज इतना माहौल गंदा परागंदा हो गया है कि कोई भी एक चीज आए तो सबसे पहले आदमी सोचता है, इसमें अकल का कोई बात बताओगे, कोई भी बात हो, ये तो लगता है अकल को लगते नहीं, मेरे अकल के खिलाफ जाते हैं, सबसे पहले आदमी यही सोचेगा ये जो मामला है ये अकल के मुआफिक नहीं है, अकल पे अपनी सोच अपनी ख्वाहिश पे उसको टटोलेगा। लेकिन अगर ख्वाहिश पे टटोल रहा है, वो भी हुक्म नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हो, अल्लाह का हुक्म हो, उसको अपनी सोच पे टटोले, समझो ईमान मुकम्मल नहीं हुआ है उसका भी। ला युमिनु अहदुकुम हत्ता यकून हवाहु तबअन लिमा जीतु बिह, ईमानदार वो नहीं हो सकता जब अल्लाह का हुक्म आ जाए, जब नबी का कोई फरमान आ जाए, अकल जाए छोड़ दो, अकल पे अगर देखना है तो समझो ईमान मुकम्मल नहीं हुआ है। ईमान उस वक्त मुकम्मल होगा जब नबी की बात आ जाए, अकल के खिलाफ आ जाए,
اللہ کا حکم آ جائے عقل کے خلاف آ جائے. عقل محدود چیز ہے, کوئی بڑی چیز ایسی نہیں ہے. عقل آدمی سوچتا ہے کہ یہ سب کچھ ہے اس میں, سمجھ میں میری عقل میں سب کچھ ہے. نہیں, عقل کچھ نہیں ہے, چھوٹی سی چیز ہے. وہ تو اللہ تعالیٰ مغز دماغ میں تھوڑا سا رکھ دیا ہے, اسی کو لے کے اترا رہا ہے, سوچ رہا ہے کہ بس اب تو میں اللہ سے ٹکر لوں گا. یہ اللہ کا حکم آیا, کوئی یہ کبھی ابھی آگے تفصیل آئے گی. اللہ کا کوئی ایک حکم آیا, اب سوچتا ہے کہ اس حکم کو میں عقل پہ ٹٹو لوں گا. عقل دیا تھا کون؟ تو بنایا تھا, عقل تیرے وجود میں آیا تھا, خود بنایا تھا. جو اللہ عقل کو بنایا ہے, اسی عقل کو لے کے اللہ کے ٹکر میں آ رہا ہے کہ اب اللہ کے سامنے کھڑا ہو رہا ہے کہ نہیں, یہ بات عقل کے خلاف ہے, اس کو مانوں گا نہیں. یہ جو اسلام میں یہ چیز ہے, یہ عقل کے خلاف ہے, مانوں گا نہیں. دیکھیے, عقل دینے والا اللہ اور حکم بھی اللہ دے رہا ہے کہ یہ کام کرو, پھر بھی وہ اس بات کو عقل پہ لا کے اتنا کہ عقل پہ اتنا کہ اللہ ہی کے حکم کو چھوڑ رہا ہے. جو عقل دینے والا تھا, جو اس کو عقل اللہ چاہتا ہے, تو ایک سیکنڈ میں اس کی عقل کو سلب کر لے گا. آدمی پاگل نہیں ہوتے ہیں, چلتا پھرتا رہتا ہے, دو دن میں دکھا رہے یہ تو پاگل ہو گیا, دماغ کام کرنا بند کر دیا, جو چاہا گھوم سب کھانا شروع کر دیا. عقل نہیں, وہی عقل جس پہ اترا رہا تھا انسان, جس عقل کو لے کے کہہ رہا تھا اسی پہ سب کو دیکھوں گا, عقل کے مطابق ہے نا نہیں یہ جاننے کی کوشش کر رہا تھا. اللہ اگر چاہے گا ایک سیکنڈ میں عقل چھین لے گا, تو اچھا خراب برا بھلا پیشاب پیخانہ سب بھول جائے گا, کیا ہے یہ کھانا سمجھ کے پیشاب پیخانے کو کھانا شروع کر دے گا. عقل ہی نہیں, اللہ چاہے گا کھینچ لے گا ایک سیکنڈ میں اس کی عقل کو. لیکن اسی لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, چاہے عقل کے مطابق بات ہو یا عقل کے خلاف, میں جو لا کے دے چکا ہوں تمہیں, جو اللہ کا حکم آ گیا ہے, محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان آ گیا ہے, اسی کے مطابق عمل کرو, چاہے وہ عمل کے تمہارا عقل کے خلاف آ جائے. تو بہرحال حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام گھر سے نکل جاتے ہیں. اس وقت پوری قوم ڈوبی ہوئی ہے, پوری قوم اس پر بت پرستی پہ لگی ہوئی ہے, لیکن یہ اللہ ایک ہی ایسا انسان جو سب کچھ چھوڑ رہا ہے, گھر بار سب چھوڑ رہا ہے, اللہ کا, اللہ کی وحدانیت کا لوگوں کے سامنے اعلان کرنے کے لیے. یہ کوئی عقل کے مطابق بات ہے؟ اگر آج کے ٹائم میں ہو جائے, پورے بستی والے ایک طرف کھڑے ہو جائیں, کوئی آدمی اکیلا ہوگا, اس کو کہہ جائے گا کہ یہ بات نہیں مانو گے, بستی سے نکال دیں گے. اب آدمی آ کے اس کو مشورہ دیں گے, ایک کام کرو, سب تمہارے خلاف ہیں, اگر بات نہیں مانو گے پھنس جاؤ گے, کہاں جاؤ گے, کھاؤ گے پیو گے, رہو گے کہاں پر, کیونکہ سب پورے بستی والے ایک طرف ہیں, تم اکیلے ایک طرف ہو. یہ بات عقل کے بھی مطابق لگ رہی ہے کہ ان کی بات کو مان لیا جائے, لوگوں کی بات کو, پورے بستی والوں کی بات کو مان لیا جائے عقل کے مطابق. لیکن نہیں, اللہ کا اگر حکم ہے, نبی کا اگر حکم ہے, تو پھر چاہے پورے گاؤں والے پورے علاقے والے عقل کے مطابق بات کریں, لیکن اگر نبی کا فرمان ہے تو ان کی باتوں کو چھوڑ دیا جائے, کوئی فرق نہیں پڑے گا. یہی تو کام حضرت ابراہیم نے کیا. جب اللہ کا حکم آیا کہ اللہ کی وحدانیت کا اعلان کرو کہ اللہ اکیلا ہے, یہ سب بت پرست ہیں, یہ جو بت ہیں ان کی کوئی حقیقت کوئی بنیاد نہیں ہے, تو حضرت ابراہیم نے اعلان شروع کر دیا. چاہے عقل کے مطابق تھی کہ ان قوم کی بات مان کر گھر میں رہتے, لیکن عقل کو چھوڑ کر انہوں نے اللہ کی وحدانیت کا اعلان شروع کر دیا. سب سے پہلا امتحان اور کامیابی مل جاتی ہے. پھر اللہ نے کہا, یہ تو گھر کی بات تھی, قوم کے سامنے اعلان کرو. جب قوم کے سامنے اعلان کی بات آئی, اس وقت کا بادشاہ نمرود, لمبا واقعہ, گھڑی بند ہے کیا, جیسا کہ پتہ چلے بتا دیں گے, ادھر پتہ چلے گا. اس وقت کا جو بادشاہ تھا نمرود, نمرود بھی کوئی چھوٹا موٹا بادشاہ نہیں تھا, بڑا خطرناک بادشاہ تھا. جیسے فرعون تھا, کہتا تھا کہ میں خدا, مجھے خدا مانو. نمرود کہتا تھا میں بھی خدا ہوں, میں بھی اللہ ہوں, مجھے اللہ مانو, میں سب کا تمہارا جو ہے پروردگار ہوں. نمرود ایسا بادشاہ تھا جو بہت طاقتور تھا, اور اپنی طاقت کے بل بوتے پہ یہ کہتا تھا کہ میں جو ہے خدا ہوں. حضرت ابراہیم کو حکم ہوا کہ بادشاہ کے سامنے, پورے قوم کے سامنے اللہ کی وحدانیت کا اعلان کرو کہ اللہ اکیلا ہے. پوری شاہی محل میں جہاں بادشاہ کے سامنے زبان کھولنے کی ہمت نہیں ہوتی ہے, جہاں بادشاہ جو کہتے پوری رعایا,
पूरी कौम, पूरे बादशाह की ताबे रहने वाली वो कौम चू जरा एक जबान एक लफ्ज बोलने के लिए तैयार नहीं होगी। उस वक्त बादशाह के सामने हजरत इब्राहिम ने ऐलान कर दिया, अल्लाह अकेला है, तुम खुदा नहीं हो, अल्लाह वो है। मुनाजरा हुआ, बड़ा लंबा वाक्य है, इतनी लंबे वाक्य पे नहीं जाऊंगा। मुनाजरा हुआ, कहा कि मैं खुदा हूं, मुझे खुदा मानो। नमरूद ने कहा, हजरत इब्राहिम ने कहा कि नहीं, तुम खुद हो, मेरा खुदा वो है जो लोगों को मारता भी है, लोगों को जिलाता भी है, पैदा भी करता है और जिंदा भी करता है। मारने और जिलाने की ताकत मेरे खुदा में है, तुम कैसे खुदा हो, तुम किसी को मार नहीं सकते। कहा कि अच्छा ठीक है, एक आदमी को पकड़ के लाओ जिसको मौत की सजा दे दी गई थी कि आप ये मर जाएगा, मार दिया जाएगा उसको, मौत की सजा जिसको दी गई थी पकड़ के लाया। कहा कि देखो ये मरने वाला था, अब इसको कत्ल किया जाता ये मरता, छोड़ दिया, जिंदा कर दिया जा। एक आदमी ऐसे बेगुनाह आदमी जो जिंदा अभी मौजूद था, जिसपे कोई सजा वजा कुछ नहीं, उसको मार गया, कत्ल कर दिया। तो कहा कि देखो ये जिंदा आदमी था, कत्ल कर दिया। हजरत इब्राहिम समझ गए कि अच्छा अच्छा ये उल्टी खोपड़ी का आदमी है, ये ऐसे समझेगा नहीं। कहा कि मेरा खुदा हुआ है जो पूरब की तरफ से सूरज को निकालता है, पश्चिम में डुबा देता है। खुदा वो है जो उधर से सूरज निकालेगा, इधर डुबाएगा। अब जवाब दो, अगर हो तो दिखाओ करके, उधर से सूरज निकलते इधर से निकाल के दिखाओगे, देखेंगे। अब समझ गए कि ना ये तो मेरे टक्कर में आ गए, अब हो गए नहीं। हुक्म दिया कि अच्छा अब तुम्हें तो छोड़ा भी नहीं जाएगा, अब तुम्हें सजा दी जाएगी पूरी कौम के सामने, वो भी बादशाह के सामने टक्कर, बादशाह की बात को काटा जाता है, बादशाह की बात को नहीं माना जाए, इतनी बड़ी सजा, अच्छी सजा दी जाएगी। पूरी कौम को हुक्म दिया गया कि लकड़ी जमा करो 40 दिन तक। किताबों में आता है, तफसीर की किताबों में, कुरान की तफसीर जो है उसकी वहां तफसीर की किताबों में आता है कि 40 दिन तक मुसलसल लकड़ी जमा किए गए, मुसलसल लकड़ी लोग जमा करती रही और पूरी रियाया पूरी कौम लकड़ी जमा करने पे लग गई। यहां तक के किताबों में आता है कि 30 हाथ ऊंचा इतनी लकड़ी जमा की गई कि 30 हाथ ऊंचा हो गया और चौड़ाई में जो है चौकोर में 20 हाथ लंबा चौड़ा और 30 हाथ ऊंचा इतनी लकड़ी जमा की गई। वो भी 40 दिन तक लोग अच्छी खासी लकड़ी जो जिसमें अच्छी से अच्छे तरीके से ज्यादा देर तक जल सके वो लकड़ी जमा की गई। उसके बाद बादशाह नमरूद जो था हुक्म देता है कि अब इसको सजा दी जाएगी, आग के अंदर डाला जाएगी। अब जब आग के अंदर डाला गया, हजरत इब्राहिम को छोटा मोटा वाकया था, आज अगर कोई कह दे कि भाई ये काम करो अल्लाह के हुक्म के सामने ये काम करो, आदमी कहेगा अरे अब तो कहते हैं आग जला देगा, अंदर कैसे जाऊंगा, चूल्हे में हाथ भरूंगा, हाथ चल जाएगा नहीं। अकल यही कहती है, आदमी सोचेगा भी अकल के मुताबिक क्या बात है, आग में अगर हाथ डालोगे हाथ जल जाएगा, आदमी यही सोचेगा। लेकिन अल्लाह का हुक्म था कि कूद जाइए, अगर कौम कह रही है आपको आग में डाल रही है कूद जाइए। नमरूद को कहां पता था, उनकी कौम को कहां पता था कि आग को पैदा करने वाला वही अल्लाह है, आग में जो तपिश है, आग में जो रोब और दबदबा है कौन पैदा करता है, वही अल्लाह पैदा करता है। जब आग के अंदर अल्लाह ताला तपिश पैदा कर सकता है, आग के अंदर नरमी भी पैदा कर सकता है, वो तो उसकी कुदरत में है। कुरान ने यही कहा, वो कुल्ला अल्लाह ताला कहते हैं हमने कहा किससे, उस आग से कहा कि कूनी बर्दन व सलामन अला इब्राहिम, ठंडी हो जा। आग जलाने वाली चीज है, आग को आदमी छुएगा तो जल जाएगा, लेकिन अल्लाह ताला का हुक्म था कि जो आग अल्लाह के हुक्म से जलाती है वही आग को अल्लाह ताला हुक्म देता है कि कूनी बर्दन व सलाम, तो सलामती का जरिया बन जा और ठंडी हो जा। आग जल रही है लेकिन गर्मी का काम नहीं, ठंडी काम, बर्फ का काम, ठंडा उससे ठंडा नहीं। देखिए कुरान क्या खतरनाक तरीके से तर्जुमानी करते हैं, एक जुमले में कुरान की तफसीर मैं नहीं कर रहा हूं इसलिए इस पे जाऊंगा नहीं, वरना तफसीर पे बात होगी तो लंबी चौड़ी। अल्लाह ये कह सकता था आग को कि तू ठंडी हो जा, ठंडी से तकलीफ नहीं पहुंचेगी। बर्फ के अंदर हम एक घंटा बैठ के देखा, ठंडा जब रहेगा बर्फ हालत खराब हो जाएगी, अरे सुन सुन हो गया, आराम में चल फिर सकूंगा नहीं, फ्रिज के अंदर एक दो घंटे गल के बैठे। इसीलिए कुरान ने कहा, अल्लाह ताला हुक्म देता है कूनी बर्दन व सलाम, ठंडी भी होगा सलामती का जरिया भी बनेगा, ऐसा ना हो कि ठंडे में हजरत इब्राहिम को तकलीफ पहुंचे, तकलीफ भी नहीं पहुंचनी चाहिए, ठंडा भी हो जा और सलामती का जरिया बन जा, आराम की चीज बन जा। कूनी बर्दन व सलामन अला इब्राहिम, तो फौरन आग अपनी जो है अल्लाह के हुक्म से अल्लाह के हुक्म को मांगती है और ठंडी और सलामती का जरिया बन जाती है। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम 40 दिन तक
और बाज रिवायत में 7 दिन का भी आता है। बहरहाल जो भी हो, 7 दिन की रिवायत बड़ी कवी है, ताकत वाली रिवायत है। 7 दिन तक हजरत इब्राहिम उस आग में रहते हैं, और आग को भी ऐसे जला के नहीं डाला गया था, आग को जो जलाया गया था उसको भी 7 दिन तक मुसलसल जलाया गया, और इतने जलाया गया कि उसमें जो है शोले धड़कने लगे, उसमें शोले जो है ऊपर उठने लगे। 7 दिन तक मुसलसल आग जलाया गया, उसके बाद हजरत इब्राहिम को डाला गया ताकि उसमें अच्छे तरीके से भून दिया जाए, लेकिन आग अल्लाह के हुक्म के ताबे थी। तो कहने का मकसद ये था कि हम अपनी सोच अगर देखेंगे, अकल की बात देखेंगे, आग में कभी कूदेंगे नहीं। अरे आग में कूद जाएंगे, मर जाएंगे, जल जाएंगे, लेकिन देखिए अकल को छोड़ दिया गया, अल्लाह का हुक्म आया, अकल जाए, अकल चाहे कहती रहे कि भाई जल जाए, जल जाएगा। अभी आगे बहुत तफसील है, तो ऐसा अगर बयान चलेगा तो 2-4 घंटा में भी बात खत्म नहीं होगी। तो इसीलिए और भी तफसीलात है। तो दूसरा इम्तिहान था हजरत इब्राहिम का, जो बादशाह कौम का जो बादशाह था नमरूद के सामने, उसमें भी अल्लाह ताला ने उन्हें कामयाबी अता की। फिर उसके बाद जब 7 दिन के बाद लोगों ने देखा, कर ये तो आराम से है अंदर, कोई दिक्कत, कोई खरोच तक नहीं, कोई एक रुआ तक, एक पर तक नहीं जला पूरी। बहुत सी जो है बाज किताबों में आता है कि पूरी कौम सुन जो है ईमान ले आती है। बहरहाल फिर तफसील है, आगे इंशाल्लाह कभी बयान करेंगे। अल्लाह ताला अमल की तौफीक दे। वाफिर दावा।